अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सहाबा कराम से मोहब्बत और उनकी ताज़ीम ये ईमान की अलामत है, और सहाबा से बुग़्ज़ और नफ़रत ये निफाक मुनाफ़क़त की अलामत है। जब हम ये बात करते हैं तो कुछ लोग समझते हैं जैसे ये बात हम अपनी तरफ से कर रहे हैं, और इस बात का कुरान और सुन्नत में कोई सबूत नहीं कि सहाबा से मोहब्बत और उनकी ताज़ीम ये ईमान का मसला है, कोई फ़ुरूई मसला नहीं है, ये ईमान की अलामत है। और यही तरीक़ा हमारे असलाफ़ में हमें मिलता है कि वो सहाबा से मोहब्बत और सहाबा की ताज़ीम को ईमान समझते थे, ईमान की अलामत समझते थे, और दीन की बुनियादों में से एक बुनियाद समझते थे। असलाफ़ ने इस बारे में कई किताबें लिखी और अपनी किताबों में इस उसूल को बिल्कुल वाज़े कर दिया कि सहाबा से मोहब्बत और उनकी ताज़ीम दीन की बुनियादों में से है। सारी किताबों के नाम याद लेना मुमकिन नहीं, तो इंशाअल्लाह कुछ किताबों के नाम मैं आपके सामने रखूँगा कि जिसमें आइमा इस्लाम मुसलमान उलमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से मोहब्बत को ईमान की अलामत कहा है और उसकी बुनियाद कुरान और सुन्नत है। जैसे कि इमाम अब्दुल्ला बिन अहमद इब्न हम्बल की किताब सुन्ना, इमाम तहावी की किताब अक़ीदा तहाविया, इसी तरह शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया की किताब अक़ीदा वासितिया, इमाम अबुल हसन अल अशरी की किताब अल इबाना, और इस तरह बहुत सारी किताबें आइम्मा इस्लाम ने लिखी है जिसमें इस उसूल को वाज़े किया है कि सहाबा से मोहब्बत ये ईमान का मसला है, ये ईमान की अलामत है, और सहाबा से नफ़रत ये बुग़्ज़ और निफाक की अलामत है। बल्कि इमाम बुखारी ने अपनी जामे अल सही में पूरा एक बाब बांधा है, और उस बाब का नाम क्या है कि अंसार सहाबा की मोहब्बत ईमान की अलामत है। और ये बाब अपनी तरफ से नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस की बुनियाद पे बनाया है। और इस बाब में वो इस हदीस को लेके आए हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की अलामत में से अंसार से मोहब्बत करना है, और निफाक यानी मुनाफ़क़त की अलामत में से अंसार से बुग़्ज़ रखना है। अंसार कौन है? सहाबा कराम है। इमाम बुखारी ने इस पे बाब कायम किया है कि अंसार से मोहब्बत ये ईमान का हिस्सा है, ईमान की अलामत है। और इसी तरह आगे दूसरी हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अंसार से मोहब्बत करता है वो मेरे साथ मोहब्बत के बाइस इनसे मोहब्बत करता है, और जो अंसार से बुग़्ज़ रखता है वो मुझसे बुग़्ज़ के बाइस इनसे बुग़्ज़ रखता है। दोस्तों, ये अंसार सहाबा कराम है, तभी तो हम कहते हैं कि सहाबा से मोहब्बत ये ईमान की अलामत है कुरान और सुन्नत के मुताबिक। लेकिन जिसने नहीं मानना, जिसने अपनी ज़िद पे, हठधर्मी पे और राफ़ज़ियत पे कायम रहना है, उसको अल्लाह के अलावा कोई हिदायत नहीं दे सकता। अगर इंसान अपने दिल से बुग़्ज़ सहाबा निकाल ले और राफ़ज़ियत निकाल ले तो ये अहदीस चाँद से ज़्यादा रोशन है, बल्कि सूरज से भी ज़्यादा रोशन है कि सहाबा की ताज़ीम क्या है और सहाबा का मकाम क्या है। और इमाम तिरमिज़ी और इमाम अहमद एक दूसरी हदीस लेके आए हैं जिसमें यह हुक्म तमाम सहाबा के बारे में है, जिसमें है कि जो सहाबा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सहाबा से मोहब्बत करता है वो मेरी मोहब्बत के बाइस इनसे मोहब्बत करता है, और जो सहाबा कराम से नफ़रत करता है, बुग़्ज़ रखता है, वो मेरे बुग़्ज़ की वजह से इनसे बुग़्ज़ रखता है। और इसकी तायीद बहुत सारी सही हदीस से होती है कि सहाबा कराम से बुग़्ज़ रखना ये निफाक और मुनाफ़क़त की अलामत है, और सहाबा से मोहब्बत करना ये ईमान की अलामत है।
یہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے صحابہ کرام ہیں. یہ صحابہ کرام وہ ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اپنی جان، اپنا مال، اپنا سب کچھ قربان کر دیا. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد پہ اتنی خوشی ہوئی کہ ہمیں کسی اور بات پہ نہیں ہوئی، کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انت مع من احببتا، تم اس کے ساتھ ہوگے جس سے تم محبت کرتے ہو. پھر حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام، ابو بکر اور عمر سے محبت کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ اس محبت کے بنا پر ان کے ساتھ ہوں گا، اگرچہ میرے اعمال ان کے جیسے نہیں ہیں. تو یہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر اور عمر سے محبت کرتے تھے اور اس عمل کو سمجھتے تھے کہ اس وجہ سے وہ جنت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر اور عمر کے ساتھی بنیں گے. اسی طرح تابعین کے بہت سارے اقوال ہیں اور اسی طرح ائمہ اسلام کے اقوال ہیں. امام علی بن المدینی جو بہت بڑے عالم دین ہیں اور تبع تابعین میں سے اور بہت سارے محدثین کے استاد ہیں. کسی بھی کوئی بھی ایسا انسان، ایسا عالم جو حدیث کو جانتا ہو، وہ جانتا ہے کہ امام علی بن المدینی کون ہے. وہ فرماتے ہیں کہ جب تم کسی کو دیکھو کہ وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے محبت رکھتا ہے اور ان کے لیے رحمت کی دعا کرتا ہے، تو جان لو، تو اس سے خیر کی امید رکھو اور سمجھ لو کہ یہ بدعت سے بری ہے. یعنی ہمارے اسلاف تبع تابعین وہ یہ مانتے تھے کہ جب کوئی شخص جس کے دل میں صحابہ کرام کی محبت ہے، یہ خیر کی علامت ہے، اس بندے میں خیر ہے اور وہ بدعت سے بری ہے. کیونکہ ابو ہریرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا ایک بہت بڑا حصہ امت تک پہنچایا، جس کے ذریعے سے امت سنت پہ عمل کرتی ہے اور بدعت سے دور رہتی ہے. تو یہ ابو ہریرہ کی محبت یہ خیر کی نشانی ہے. اور اسی طرح بہت سارے اقوال ہیں کہ جس طرح ایک مشہور تابعی ہیں امام مسروق رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر اور عمر سے محبت اور ان کی فضیلت کی معرفت یہ سنت ہے. ابو بکر سے محبت اور عمر سے محبت یہ سنت ہے، ان کی فضیلت کو جانا یہ سنت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ دنیا میں کس سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ آپ نے کہا عائشہ رضی اللہ عنہا سے، ہماری ماں سے. تو پوچھنے والے نے پوچھا کہ نہیں مردوں میں سے؟ تو آپ نے کہا اس کے والد ابو بکر صدیق سے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ابو بکر سے محبت کرنا اور عمر سے محبت کرنا، ان کی فضیلت کو جاننا. اور ان سے نفرت، ان سے بغض یہ نفاق کی علامت ہے، یہ ضلالت کی علامت ہے کہ کوئی صحابہ کرام سے بغض رکھے، صحابہ کرام کا نام لیا جائے اور کسی کے دل میں تنگی محسوس کرے، تو یہ نفاق، رافضیت اور گندگی کی نشانی ہے. اپنی بات کو میں امام مالک رحم اللہ کے قول پہ ختم کروں گا. امام مالک فرماتے ہیں کہ سلف صالحین اپنی اولاد کو ابو بکر اور عمر کی محبت اس طرح سکھاتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت یا سنت سکھاتے تھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ ہمارے دلوں کو ابو بکر، عمر اور تمام صحابہ کرام، عثمان، علی، معاویہ، تمام صحابہ کرام کی محبت سے ہمارے دلوں کو منور کر دے اور اس محبت کو ذریعہ بنا دے ہماری مغفرت کا، ہماری جنت میں جانے کا اور آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کے ساتھ کا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.